बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला की रहमत से बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह ताला की रहमतों और नेमतों का खूब खूब शुक्र अदा कर रहे होंगे। मेरी दुआ है आप खुश रहें, आबाद रहें, अपने घरों में हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला सबको खुशियाँ अता फरमाए और सबकी परेशानियाँ दूर करके अपनी रहमतों और नेमतों से नवाजता रहे। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का मौसम बहुत प्यारा और खुशगवार था और आपको तो पता ही है कि मौसम खुशगवार हो तो दिल भी खुशगवार हो जाता है और मूड भी। और अगर मूड खुशगवार हो तो अपने आप ही अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने को जी चाहता है। तो मैं भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के बाद आ चुकी हूँ अपने चैनल पर अपनी यूट्यूब फैमिली से मिलने और अपनी ज़िंदगी का एक और दिन अपनी फैमिली से शेयर करने के लिए। सबसे पहले हम ब्रेकफास्ट रेडी करेंगे और फिर चलेंगे अपने घर की डीप क्लीनिंग की तरफ, क्योंकि ईद उल अज़हा की आमद है माशाल्लाह। और ईद उल फितर हो या ईद उल अज़हा और घर की क्लीनिंग ना हो और वो भी डीप क्लीनिंग, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो हम साथ साथ सफाई करेंगे और साथ ही अपनी डिस्कशन भी जारी रखेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आज हम बात करेंगे कि शोहर को अपनी घरवाली यानी अपनी बीवी की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। हर शोहर को ये बात समझनी चाहिए कि बीवी सिर्फ घर के काम करने वाली एक औरत नहीं होती, बल्कि वो एक साथी, दोस्त, हमराज, हम सफ़र और पूरे घर की रौनक होती है। जब एक औरत अपना घर, अपनी नींद, अपनी खुशियाँ और अपनी बहुत सी चीज़ें छोड़कर शोहर और उसके घर वालों के लिए जीती है, तो उसका सबसे बड़ा हक उसकी इज़्ज़त, मोहब्बत और कदर होती है। बहुत से शोहर रोज़मर्रा की मसरूफियात, गुस्से या आदत की वजह से अपनी बीवी की अहमियत को नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन हकीकत तो ये है कि जिस घर में बीवी की इज़्ज़त ना हो तो वहाँ सुकून आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगता है। इसलिए शोहर को चाहिए कि वो अपनी बीवी के छोटे छोटे कामों की भी तारीफ़ करे, उसकी थकन को समझे, उसके जज्बात, फीलिंग्स का ख्याल रखे और उससे नरम लहजे में बात करे। एक प्यार भरा लफ्ज़, एक छोटी सी तारीफ़ या थोड़ा सा वक्त भी औरत के दिल को खुशी से भर देता है। और ये देखें जी, मेरे कमरे का क्या हशर नशर हुआ पड़ा है, बल्कि हशर नशर कलेक्शन हुआ पड़ा है, क्योंकि मैंने सारी रज़ाइयों को उधेड़ कर और खोल कर रखा हुआ है, क्योंकि ये थोड़ी सी मैली और गंदी गंदी लग रही थी। क्योंकि सर्दियों में इस्तेमाल करते थे ना, सर्दियों में हम इनको ऊपर लेते थे, पूरी सर्दियाँ हम इनके भरपूर मज़े उठाए हैं। अब मैं इनकी रुई की पिंजाई करवा के दोबारा से रज़ाइयाँ फिल करवाने वाली हूँ, लेकिन ईद उल अज़हा का करके काम रोक दिया है। अब ईद के बाद ही इनको रीन्यू करवा कर पेटी में रखूँगी इंशाअल्लाह ताला। आज का मेरा दिन बहुत मसरूफ़ और थका देने वाला होगा, क्योंकि मुझे बेडरूम की और टीवी लाउंज की आज डीप क्लीनिंग करनी है। हमारे घर में हर छोटी बड़ी ईद पर डीप क्लीनिंग ज़रूर होती है, क्योंकि ईद वाले दिन हमारे घर में काफ़ी मेहमान आते जाते रहते हैं, इसलिए सफाई ज़रूर करनी होती है ताकि ईद के दिनों में घर चमकता दमकता रहे, आम दिनों की निस्बत ज़्यादा साफ सुथरा लगे। और यहाँ देखिए जी, एक और ख़जाना मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ, जो कि मुझे बहुत पसंद है और मेरे दिल के बहुत करीब है। और इसमें कुछ मेरी यादें भी हैं, जो कि मेरी अम्मी की और मेरी सिमटी हुई यादें हैं। और चलें जी, अब इस ख़जाने को लेके जाते हैं अपने बेडरूम में और वहाँ पर जाके खोलते हैं और आपको दिखाते हैं अपना ख़जाना, क्योंकि एक हाथ में मेरे फ़ोन है और एक हाथ में मेरे ख़जाने वाला बॉक्स, इसलिए मैं एक हाथ से हैंडल नहीं कर पाऊँगी। और ये देखिए जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, ये इसमें मेरी और मेरी अम्मी की यादें हैं। ये वो बर्तन हैं जो मेरी अम्मी जब ज़िंदगी में पहली दफ़ा उम्रे पर गई थी अल्लाह ताला का घर देखने के लिए, तो वहाँ से मेरे लिए लेकर आई थी। तब मेरी शादी नहीं हुई थी, तो मेरी अम्मी मेरे लिए शौक़ और अपनी मोहब्बत से लेकर आई थी। वैसे तो ये बर्तन मेरे पास काफ़ी देर के पड़े हैं, मगर अब इनके ओरिजिनल बॉक्सेस ख़राब हो गए हैं,
تو میں نے یہ سارے برتن اکٹھے کر کے اس کٹر میں ڈال دیے ہیں۔ لیکن اب میری بیٹی کہتی ہے کہ ماما یہ برتن بہت پیارے ہیں، ان کو الماری میں سیٹ کریں تاکہ ہم ان کو روز کے روز دیکھ سکیں۔ ویسے تو آپ ہمیں ان کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دیتی کہ ٹوٹ جائیں گے، تو ایسے ہم دیکھ تو سکیں گے۔ اس لیے اب ان برتنوں کو دھو کر واش کر کے اور خشک کر کے الماری میں سیٹ کرنے لگی ہوں۔ ویسے بھی اگر میری آنکھوں کے سامنے رہیں گے تو مجھے میری امی کی یاد تازہ ہوتی رہے گی۔ ویسے اب یہ والے برتن اب ہر مارکیٹ میں آسانی سے مل جاتے ہیں، لیکن میرے لیے اس لیے یہ قیمتی ہیں کہ میرے لیے وہاں عمرے سے لے کر آئی تھی میری امی اسپیشل، تو میرے لیے تو یہ اسپیشل ہوئے نا۔ تو بیک چلتے ہیں جی اپنے ٹاپک کی طرف۔ بیوی اگر پورا دن گھر کو سنبھالتی ہے، بچوں کا خیال رکھتی ہے، کھانا بناتی ہے اور شوہر کی ضرورتوں کا بھی خیال رکھتی ہے، تو اس کی محنت کو عام نہ سمجھے۔ عورت صرف جسمانی ہی نہیں بلکہ ذہنی طور پر بھی تھک جاتی ہے۔ اس لیے شوہر کو چاہیے کہ وہ اس کے ساتھ تعاون کرے، اس کے پاس بیٹھے، اس کی بات سنے، اس کے دل کی بات سنے اور احساس دلائے کہ وہ اکیلی نہیں۔ کبھی کبھی بس اتنا کہہ دینا کہ تم بہت محنت کرتی ہو عورت کے دل میں خوشی بھر دیتا ہے۔ جو شوہر اپنی بیوی کی عزت کرتا ہے، اس کی بات سنتا ہے، اس کے احساسات کو اہمیت دیتا ہے، اس کے گھر میں محبت اور سکون ہمیشہ بنا رہتا ہے۔ بہت سے مرد یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیشہ کھانا اور کمانا ہی کافی ہے، لیکن ایک عورت کو صرف خرچہ نہیں بلکہ محبت، عزت اور توجہ بھی چاہیے، اپنائیت بھی چاہیے۔ اگر شوہر ہر وقت غصے میں رہے، بات بات پر تنقید کرتا رہے یا بیوی کی قربانیوں کو نظر انداز کرے تو عورت اندر سے ٹوٹنے لگتی ہے۔ اس لیے شوہر کو چاہیے کہ وہ دوسروں کے سامنے اپنی بیوی کو عزت دے، اس کی بے عزتی نہ کرے اور نہ ہی اس کا موازنہ کسی اور سے کرے۔ ہر عورت الگ ہوتی ہے اور ہر عورت محبت اور عزت کی حقدار ہوتی ہے۔ میاں بیوی گاڑی کے دو پہیے ہیں۔ شوہر کے پہیے کا نام پیار ہے اور بیوی کے پہیے کا نام اطاعت۔ شوہر پیار نہ کرے اور بیوی اطاعت نہ کرے تو دونوں صورتوں میں ہی گاڑی رک جاتی ہے۔ ایک اچھا شوہر وہ ہوتا ہے جو اپنی بیوی کے چہرے کی خاموشی بھی سمجھ لے۔ اگر بیوی پریشان ہے تو اس کے پاس بیٹھے، اس سے پوچھے کہ کیا بات ہے۔ اگر وہ تھکی ہوئی ہو تو اس کی مدد کرے، اگر وہ اداس ہو تو اسے ہنسانے کی کوشش کرے۔ شادی صرف ایک رشتہ نہیں بلکہ دو دلوں کی ذمہ داری ہوتا ہے، اور یہ رشتہ محبت، احترام اور اعتماد سے بنتا ہے۔ جو مرد اپنی بیوی کی قدر کرتے ہیں ان کی زندگی میں برکت، سکون اور خوشی زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ عورت خوش ہو تو پورا گھر خوش رہتا ہے۔ شوہر کو چاہیے کہ کبھی کبھی اپنی بیوی کے لیے وقت نکالے، اس کے ساتھ چھوٹی چھوٹی خوشیاں بانٹے اور اسے یہ احساس دلائے کہ وہ اس کی زندگی میں خاص مقام رکھتی ہے۔ عورت کو مہنگے تحفوں سے زیادہ محبت، عزت اور توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر شوہر اپنی بیوی کو عزت دیتا ہے تو بیوی ہر برے وقت میں، ہر مشکل میں اس کا ساتھ نبھاتی ہے۔ لیکن اگر عورت کو ہر وقت نظر انداز کیا جائے، اس کے دل میں خاموش دکھ جمع ہونے لگتا ہے۔ اس دنیا میں کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہوتا، نہ شوہر مکمل ہوتا ہے اور نہ ہی بیوی۔ اس لیے ایک دوسرے کی غلطیوں کو سمجھنا اور معاف کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ شوہر اپنی بیوی کو صرف ذمہ داری نہ سمجھ کے بلکہ اپنی زندگی کا بہت قیمتی رشتہ اور سرمایہ سمجھے، کیونکہ وقت گزرنے کے بعد ہی انسان کو احساس ہوتا ہے کہ گھر کی اصل خوشی محبت کرنے والے لوگوں سے ہوتی ہے، نہ کہ صرف پیسوں یا بڑی چیزوں سے۔ اس لیے ہر شوہر کو اپنی بیوی کی قدر کرنی چاہیے، اس کی عزت کرنی چاہیے، اس کے دل کو خوشی پہنچانی چاہیے اور اسے یہ احساس دلانا چاہیے کہ وہ اس کی زندگی کے سب سے اہم انسان ہے۔ اگر ایک عورت ہر وقت دوسروں کی خوشیوں کے لیے جیتی رہے اور بدلے میں اسے سرد رویہ اور بے قدری ملے تو وہ اندر ہی اندر ٹوٹنے لگتی ہے۔ اس لیے شوہر کو چاہیے کہ وہ اسے ایک ذمہ داری نہ سمجھ کر اپنی زندگی کا سکون سمجھے۔ کبھی کبھی ایک چھوٹا سا شکریہ یا مسکراہٹ، پیار سے بات کرنا رشتے کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دیتا ہے، خوبصورت بنا دیتا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔